Subscribe to my channel and also press this bell icon so you can get latest video notification. इधर से तुम कहते हो कि हुसैन ने वो काम किया जो 1.25 लाख नबी न कर सका। हाँ जी, कहते हैं, बिल्कुल ऐसा ही है। तो शियो, फिर तुम्हें कहना चाहिए वाह हुसैन, वाह हुसैन, वाह हुसैन, और तुम कहते हो हाय हुसैन, हाय। कैसी उल्टी कौम हो, हुसैन ने नबियों से बड़ा काम किया और तुम मातम करते हो, रोते हो। लो जी, इससे पहले कि कोई मौलवी अशरे मुहर्रम में जुम्मे के खुतबों में इस पैगाम से लोगों को गुमराह करे, अपने पुत्र से नौकर से पहले जवाब सुन लीजिए। आ मौलवी, तुझे बताऊं हम रोते क्यों हैं। हम कत्ले हुसैन पे नहीं रोते, हम उसी अकीदे पे रोते हैं जो मीर अनीस ने कहा था। क्या काट लिया गला शिमर ने जौरो जफा से। रोते क्यों हैं, हाय सारा करनी है, रोते क्यों हैं। काट लिया गला शिमर ने जौरो जफा से। अरे फिर खंजर को पूंछ लिया ज़ैनब की रिदा से। कभी अपने भैन के काम से ना रोको जी, बिस्मिल्लाह करो जी, बिस्मिल्लाह जी, सदके जावा। जो हुसैन की बहनों पे रोए हैं जी, अपनी बहनों के काम में कभी ना रोए। मौला जी बिस्मिल्लाह करा। आपने करबला बना दी ना, मुझे उम्मीद थी आप पे, चूंकि मैं आपका पुराना नौकर, मुझे पता था हर आंख रो पड़ेगी। जितना आप मुसाहिब से मोहब्बत करते हैं, शायद गुजरावाला में कोई रड्डा हो जो इतनी मुसाहिब से मोहब्बत करता हो। मैं पढ़ के चला भी जाता हूँ, बाद में भी लोग रोते रहते हैं। ये आपकी मार्फत है, किसी 2% के जाकिर का कोई कमाल नहीं, ये आपकी मार्फत है। काट लिया गला शिमर ने जोरो जफा से, फिर खंजर को पूंछ लिया सदके जावा ज़ैनब की रिदा से। मेरा जी हक ये बनता है कि 1.5-2 मिनट मसाइल पढ़ो चला जाऊँ, लेकिन अगर आप मोहब्बत फरमाएंगे तो इतना मसाइल पढ़ूंगा जितना मेरे भाई कहेंगे, जितना आप चाहेंगे उतना पढ़ूंगा। मैं सिर्फ आपकी आवाज़ का इंतजार करूंगा, जैसे हाय बुलंद होगी मैं नौकरी और करूंगा। मेरे मोहतरम सामीन, पहले मुझे ये बताइए, आज मुझे पहले हाँ ना करके बताइए, आज मेरा हक है ना कि मैं कोई जुमले तैयारी के पढ़ूँ। जाकिर साहब, आप जाकिर हैं, जाकिर साहब यही है ना, अहले मिंबर पहले 1-2 दिन में तैयारी पढ़ते हैं ना जी। लो जी, तैयारी के बारे में आपसे सवाल करता हूँ। सवाल मैं क्यों कर रहा हूँ, मसाइल में सवाल क्यों कर रहा हूँ, क्योंकि मैं आपका पुराना नौकर हूँ, मैंने आपकी बड़ी नौकरियाँ की हैं। अब मेरा हक बनता है कि जो मैंने पढ़ा है मैं आपसे पूछूँ। मुझे ये बताएं कि सखी पाक हुसैन के अलावा एक नाम बताएं जो 72 शहीदों में सबसे ज्यादा बहादुर हो। सदके जाना, अलमों वाला शहनशाह कहेंगे ना, अब्बास कहेंगे ना, क्या इससे बड़ी कसम भी है कोई। नात के कुरान है ना, वारिस कुरान, हाथ रख के कह रहा हूं, पता नहीं तुसा किमें सुनना है। इतना मुश्किल मौजू है तैयारी कि जो 72 में सबसे बहादुर था ना, वो चीखे मार के रोया जब हुसैन ने कहा गाजी लिख ज़ैनब बिन्ते अली असीरा आयशा। और मैं बिस्मिल्लाह करा मौला जी, सदके जावा, अल्लाह तेरा पुरसा कबूल फरमाए। हाय करके रोने वाले कभी किसी गम में ना रो जी, सिवाय गमे हुसैन के। अब्बा जी, चाचा जी बिस्मिल्लाह करा, चाचा जी अपने तियां दे गम से कदर रो जी। क्या कहा, अब्बास लिख बिस्मिल्लाह भाई ज़ैनब बिन्ते अली असीरा आयशा। मेरा जी चाहता है कि मैं वो तारीख का नक्शा आपके सामने पेश करूं ताकि आप जाकिर के मोहताज रहें, घर भी जाए तो रोएं। मुस्तफ़ा बन के हुसैन कुर्सी पे बैठे, अली बन के गाजी कदमों में बैठा। अब्बास वजीराबाद वालों ऐसे बैठे जैसे नमाजी तशहुद में बैठता है। किबला हुसैन, नमाजी अब्बास। मेरे तो देखिएगा बिला तशबीह, अब्बास मौला बैठे हैं यूं तशहुद में, यहाँ पे किरतास है कागज़, ये हाथ में कलम है। मौला रो रहा है गाजी, क्या लिखूं। फरमाया लिख ज़ैनब बिन्ते अली असीरा आयशा। मेरा दिल करता मैं आखा कोई ना तो एक बारी उच्ची रो। पता है गाजी ने क्या किया, तीसरी मरतबा आंखों पे हाथ रखा, कहता मौला एक मरतबा फिर बताइए क्या लिखूं। पर मैं लिख ज़ैनब बिन्ते अली असीरा आयशा। मुझे नहीं पता वजीराबाद का कौन सा मातम है जो बर्दाश्त करे। अब्बास ने आंखों पे मेरी माओ बहनों हाथ रखा और लिखना शुरू किया। ज़ैनब जे यहाँ लिखी, ये यहाँ लिखी, नून यहाँ लिखी, बे यहाँ लिखी। जब बिखरा हुआ इसमें ज़ैनब लिखा है ना, कौन सा शिया है वजीराबाद का जिसकी मार्फत थोड़ी हो और वो हाय ना करे, बाकियों की अपनी मर्जी है। जब यूं लिखा ना, तड़प के शबीर रोया और चीख मार कहता है गाजी तुम उल अमर का बेटा है, तूने बिल्कुल सही लिखा। जैसे तूने ज़ैनब लिखा है ना, जे कहीं, ये कहीं, नून कहीं, बे कहीं, इसी तरह तेरे बाजुओं के बाद मेरी ज़ैनब कभी उस बाजार में, कभी उस
اللہ صدقے جاؤ، حوصلہ جی بسم اللہ. میری بہنیں کبھی اس بازار میں کبھی پتھروں کی صدقے جاوا مولا آپ کا پرسا قبول فرمائے. آپ نے تو پہلے دن ہی 10 محرم میں آ دی جناب سیدہ آپ کی ہائے قبول فرمائے. خدا کی قسم مجھے لگتا تھا آپ تھکے ہوئے ہیں, آپ تو بالکل ایسے فریش بنے جیسے آج دن کی پہلی مجلس ہے. جناب سیدہ آپ کا ماتم قبول فرمائے. یار کمال کے لوگ ہیں, آپ کی سانسوں سے کربلا کی مہک آ رہی ہے. اللہ ہر رونے والے کو کربلا کی زیارت اسی سال نصیب فرمائے. کہ غازی تو نے صحیح لکھا, جیسے تو نے لکھا ہے نا اسی طرح میری بہن, کبھی اس دربار کبھی اس بازار, کھلے ہوئے بال بندے ہوئے ہاتھ, تنگ گلیاں پتھروں کی بارش. میں نے اپنے محترم بھائیوں سے جب سوال پوچھا تو میرے ہر بھائی نوجوان نے, اللہ یہ چہرے سلامت رہیں, اللہ وہ ہاتھ سلامت رہیں جو ہائے حسین کے لیے اٹھتے ہیں, اور اللہ ان ماؤں کی زندگیاں دراز کرے, ان کی چادروں کی حفاظت کرے جو ایسے ماتم اور حلالی بچے پیدا کرتی ہیں جو سخی حسین کے نام پہ شام کا لفظ سنتے ہی یوں ماتم کر کے روتے ہیں. اگلا فقرہ پھر سنیے تحمل سے. آپ رو پڑے, میری عشق کی نماز مکمل ہو گئی. اب جو میں فقرہ کہتا ہوں یہ صرف آپ کی محبت میں ہے, میرے حصے کی نوکری ہو گئی. اتنا سونا روئے ہیں نا آپ پہلے جملے پہ, میری عبادت پوری ہو گئی ہے. اب آپ کی محبت میں کہہ رہا ہوں کہ آپ آدھی رات کا انتظار کر رہے تھے کہ ذاکر آئیں گے اور پڑھیں گے, اس لیے آپ کا عبادت کا لمحہ ضائع نہ کروں. ایک مرتبہ پھر پوچھتا ہوں, مجھے یہ بتائیے کہ 72 شہیدوں میں سے وہ کون سی پاک ذات ہے جس کے گھوڑے سے اترنے کے بعد منبر پہ ذاکر کہتا ہے کہ پھر اکبر کے بابے نے کہا تھا اب میں غریب ہو گیا. نوکر سمجھ کے بتائیے کون ہے؟ صدقے جاما یار کیسا پڑھا لکھا مجمع ہے, یہ بھی مولا عباس ہے. مولا عباس ذاکر صاحب گواہی دیں گے, آپ اہل منبر آپ گواہی دیں گے. ذاکر آپ کے سامنے, ابھی مجھ سے پہلے بھی کئی ذاکر پڑھے ہیں, میرے بعد بھی کئی ذاکر پڑھیں گے. جب علم برآمد ہوتا ہے تو ذاکر آپ کے سامنے کہتے ہیں جب غازی گرا تب حسین نے کہا لوگو میں غریب ہو گیا. الان ان کا سر ظاہری وکلت ہلتی, جس کا ترجمہ یہ ہے میری کمر ٹوٹ گئی, میں غریب ہو گیا. باوضو کھڑا ہوں, ولی شاہ جی کے گھر سے ابھی تازہ وضو کر کے آیا ہوں. منبر حسین ہے, سید بیٹھے ہیں, ماتمی بیٹھے ہیں, اس سے پاکیزہ جگہ ہی کوئی نہیں. اوپر سخی حسین کا نام ہے. قرآن لائیے میرے سر پہ رکھیے, اللہ جانے آپ ہائے کریں نہ کریں. میں نے قسمیں اٹھا کے جملہ کہنے لگا ہوں. آپ کو بتاؤں حسین نے اپنے آپ کو اصل میں ریئل میں کب پہلی مرتبہ غریب کہا تھا؟ جب 28 رجب کو فجر کی نماز ہوئی تھا, جسے تم تیاری کہتے ہو. فجر کی نماز کے بعد امامہ کھول کے موٹے موٹے آنسو داڑھی میں سجا کے ایک ایک نمازی کے سامنے ہاتھ جوڑ کے کہتا تھا مجھے دیکھو میں زہرا کا غریب بیٹا ہوں, اور مجھے وطن پہ رہنے دو, اور مجھے نہ کہو کہ بیٹیاں لے کے چلا جا, اور میں زہرا جی صدقے جاواں میں زہرا کا بیٹا ہوں, میں محمد کا نواسا ہوں, مجھے نہ کہو کہ بیٹیاں لے کے یہاں سے چلا جا. خدا کی قسم ایک کے سامنے, اور ایک نمازی دائیں سے گزر جاتا, کوئی نمازی بائیں سے گزر جاتا. یہ آواز کسی پاک مخدرہ عصمت نے سنی, رو کے بی بی کہتی ہے عباس جا کے حسین سے کہہ دے ان کے سامنے نہ رو, میں جانوں شرابی کا دربار جانا. 2 فکرے آپ کے پتر نے ابھی تک کہے مصائب کے آپ کی محبت میں. تیسرا فکرہ کہنے لگا ہوں, جب مجھے پتہ چل جائے گا کہ بالکل کربلا والی خوشبو ہر طرف سے مہک رہی ہے, آنسو برس رہے ہیں, پھر مصائب پڑھوں گا. تیسری روایت پھر سنیے, میری مائیں بہنیں غور سے سنیں. ایک صحابی ہیں رسول کے جن کا نام ہے عروہ غفاری. ذاکر صاحب یہ بوڑھے تھے, ناظم منبر صاحب بوڑھے تھے. بھائی جان یہ اتنے بہرے تھے, کانوں سے بہرے تھے کہ جب بادل گرجتا تھا نا ان کو آواز نہیں آتی تھی. شیعہ سنی سب نے لکھا, مقتل کی ہر کتاب میں وہ روایتیں ہیں جو میں آپ کے سامنے پڑھ رہا ہوں, اپنی طرف سے کچھ نہیں کہہ رہا. ہائے کرے جی 28 رجب کو آدھی رات یہ صحابی تڑپ کے اٹھا, اپنی زوجہ کا شانہ ہلا کہتا ہے یہ رونے والیاں کون ہیں, یہ کون ہے, یہ کون ہے جو آدھی رات کو رو رہی ہے. کہتے ہیں تو بادل گرجنے کی آواز نہیں سنتا, یہ معجزہ ہے نا علی کی بیٹیوں کا. جی صدقے جاواں اس کی زوجہ, مجھے پتا نا میرے اندر جو مصائب چل رہا ہے مجھے پتا ہے, مجھے ڈر ہے کوئی مر نہ جائے, اس لیے بار بار آپ کو سانس دلاتا ہوں. کہتی ہے حسین جو ہے نا وہ وطن چھوڑ کے جا رہا ہے. تو یہ جو گریہ جاری ہے نا, رونے کی آوازیں, یہ شہیدوں کے گھر سے آ رہی ہیں. کہتا ہے اچھا بوڑھا تھا, کہتا ہے ایسا کر کے مجھے عصا دے. سوٹا عصا پکڑا,
अमामा दे। इसने अपना अमामा यहाँ रखा, असा हाथ में। जा रहा हूँ। कहाँ जा रहा है? कहता है मैं हूँ हुसैन के नाने का सहाबी, मैं जाके अपनी पग रखूंगा बतूल के बेटे की जूती पे, हाथ जोड़ के कहूंगा कि पंचतन की आखिरी फर्द तू है। मेरी जब भी आंखें तरसती हैं ना कि मैं मोहम्मद की ज़ियारत करूं, तो अकबर का बाबा मैं तुझे देखता हूं, मैं तेरे नाने का सहाबी हूं, बुजुर्ग हूं, तेरे सामने पग जूती पे रख के हाथ जोड़ के कहता हूं मदीना छोड़ के ना जा। अपनी वजह से कहता है वो करीमा माँ का बेटा है, लजपाल माँ का बेटा है, वो बुजुर्ग की बात को रद्द नहीं करेगा, लजपाल है, सखी है। अगली गल किमें पढ़नी तो किमें तो सुननी है, ये आपकी आवाज़ बताएगी। अभी जाता हूँ, तरला मिनट करूँगा, सैयद मान जाएगा। वो दामन पकड़ के झटक के कहते हैं यहीं बैठ जा, हुसैन अकेला नहीं, ज़ैनब भी साथ है और उसकी बेटियां भी साथ है। जी बिस्मिल्लाह। तूने ऐलान नहीं सुना? अभी गलियों में अब्बास रो रो के कह रहा था अल हिजाब अल हिजाब। आज ना कोई फरिश्ता नाजिल होगा, ना कोई परिंदा, जी बिस्मिल्लाह करा, ना कोई परिंदा परवाज करेगा, क्योंकि आज वो बीबी आ रही है जो अपने बाबा के सामने भी, जो बाहर वाले भाई मुझे नजर आ रहे हैं वो भी रो रहे हैं, जो अंदर वाले मेरे भाई नजर आ रहे हैं ये भी रो रहे हैं, जो मेरे कान महसूस कर रहे हैं मेरी बहनें पर्दे में बैठ के रो रही हैं। इसका मतलब है हर कोई रो रहा है। तमहीद मुकम्मल हो गई। अब आपका पुत्र आज की रिवायत जो इस वक्त पढ़नी चाहिए वो पढ़ने लगा हूं। हर तरफ से हाय की आवाज आए ताकि जनाब ज़हरा आपको दुआ दिए बगैर वजीराबाद से खाली ना जाए। पढ़ू रिवायत। इसी दरिया का कयामत का गिरिया सैयदों के घर में मेरी माओ बहनों उस वक्त बुलंद हुआ जब ऊंची आवाज से हुसैन ने कहा हर बीबी जाएगी, मेरी सुगरा नहीं जाएगी। हर कोई जाएगा, मेरी सब्जी बिस्मिल्लाह करा, मेरी बीमार सुगरा नहीं जाएगी। खुदा की कसम, जैसे वजीराबाद में हर तरफ से हाय की आवाजें है ना, इसी तरह सैयदों के घर में हर तरफ से चीखों पुकार की आवाजें थी जब हुसैन ने कहा हर बीबी जाएगी, सुगरा। मौला क्या करें? मेरी बहनों, इमाम फरमा रहे हैं, मेरी बहनों, मेरी बेटियों, भाई थोड़ा सा आवाज दीजिएगा, मेरी बेटियों, मेरी भांजियों, मेरी भतीजियों, सारे आखिरी मर्तबा एक बार मेरी सुगरा से मिल लो। इसके बाद कौन सा मसाइब का पहाड़ है आपसे बर्दाश्त नहीं होगा। अगर मैंने महसूस किया कि बर्दाश्त कर रहा है तब पढ़ूंगा, वरना सलाम करके जा रहा हूं। सारे मिल लो। सबसे पहले शाम वाली बीबी आई, जनाब सैयदा सुगरा को सीने से लगाया, माथा चूमा, बेटी अल्लाह के हवाले। फिर जनाब कुलसूम आई, फिर पाक रुकैया आई, फुफियाँ हो गई, जनाब कुबरा आई, कभी जनाब लैला आई, जनाब उम्मे फरवा आई, सलामुल्लाह अलैहा, सलवातुल्लाह अलैहा आई। अब मैं नाम लिए बगैर इशारा करूँगा और ये तवक्को करूँगा कि हर भाई हाय करेगा। टाइम और मौसम से बेनियाज होके, मुहर्रम का याम है, अल्लाह जाने अगले साल कौन रहे, कौन पढ़े, कौन सुने, मेहरबानी हाय में कंजूसी न करना। फिर सबसे आखिर पे एक 4 साल की आयत आई और इसने ऐसा फिक्रा कहा कि सैयदो साबिरीन सज्जाद का बाबा हुसैन धाड़े मार के रोया। अल्लाह जाने वजीराबाद वाले क्या सुनेंगे। इस बीबी ने बाहें खोल के कहा सुगरा, ये जिन जिन से तू मिली है ना ये वापस आएगी, मैंने शाम ही सो जाना है, मुझे आज ही मिल ले और मेरा लाशा होगा, सज्जाद के बंदे हाथ होंगे। हर मुसाफिर से पूछता, सदके जाना, हौसला हौसला भाई, हर मुसाफिर से पूछेगा ये बताओ गरीबों वाला कब्रिस्तान कौन सा है। सुगरा सारे वापिस आएंगे, मैंने वापिस एक रिसाल लो, एक मरतबा सांस ले, एक बार सांस ले। हमारा मकसद आपको रुलाना है, मारना नहीं है। एक बार सांस ले लें। मरहबा या सैयदा, फिक्रा आखिरी, और ये फिक्रा आपकी बर्दाश्त से बाहर होगा। अब मैं नहीं कहूँगा सांस ले लो, क्योंकि अब मैं आपको छोड़ के जा रहा हूँ, सलाम करके जा रहा हूँ। अल्लाह आपका पुरसा कबूल फरमाए। अब अगर हो सके तो जितनी बुलंद आवाज़ से आपने गिरिया किया है ना, एक बेशक इससे कम आवाज़ आए, लेकिन एक मरतबा आपने मातम का सीने से आवाज़ ज़रूर सुनानी है मुझे, ताकि मैं मुतमिन होकर जाऊँ कि सिर्फ आवाज़ों का नहीं बल्कि हाथ और सीने का पुरसा भी हुआ था। इस फिक्रे के बाद मातम की सदा नहीं चाहिए। आपका पुत्र आज की मजलिस में आपको सलाम करके जा रहा है। मेरे मोहतरम सामीन, सांस आपने ले लिया, अब मैं आखिरी फिक्रा कहता हूँ। सब बीबियाँ जनाब सुगरा से अलविदा हो चुकी। एक बीबी थी जो अभी तक जनाब सुगरा से नहीं मिली। ये पाक बीबी कौन है?
ان کی عزت عظمت ویلیو سٹیٹس کیا ہے. ان کا نام نہیں لوں گا, آپ سمجھ جائیں گے یہ آپ کی معرفت ہے, یہ آپ کی پاکیزہ ماں کی گود کا اثر ہے. میں نام نہیں لوں گا, آپ سمجھ جائیں گے. اس پاک بی بی کی علامت یہ ہے کہ یہ نکر پہ کھڑی تھی اور ان کے پاس ایک چھوٹا سا بچہ تھا. جی میں بسم اللہ, چند دن کا, جی بسم اللہ, جی سمجھ گئے آپ, اصغر کی ماں ہے. جی صدقے جاواں بھائی, مولا تیرے صدقے جاواں, مولا تیرا پرسہ قبول فرمائے. چونکہ ماتم کی تیاری ہے اس لیے میں نے کہا تھا ماتم کی صدا ہے, فکر میں نے آخری کہنا ہے اور آپ کو سامنے انشاءاللہ بالکل سے مفصل مسائل ہوں گے. اللہ آپ کا پرسہ, جی بسم اللہ بھائی, حوصلہ حوصلہ بھائی. اللہ اپنی بہنوں کے غم میں وہ نہ روئے جو حسین کی بہنوں کو رو رہے ہیں آدھی رات کو بیٹھ کے. پروردگار آپ کا پرسہ قبول فرمائے. مولا اس ذکر کے صدقے میں پورے وزیر آباد میں اپنی رحمت اور برکتوں کا نزول فرمائے. جس جس امام بارگاہ میں ذکر ہو رہا ہے مولا سب کی حفاظت فرمائے. اب میں فکرہ کہوں اور آپ کو سلام کروں. میرے حسین نے یوں دیکھا, سانس لے لیا آپ نے, آخری فکرہ یوں دیکھا, اصغر کی ماں. جی مولا. فرمایا کیا بات ہے, تو میری صغرا سے نہیں ملے گی؟ کہا مولا جب آپ گھر جائیں گے نا یہاں سے, یہ جو پردے میں میری بہنیں بیٹھی ہیں آپ نے ان سے جا کے پوچھنا ہے کہ یہ جو تمہارے بھائی نے کہا ہے کہ مردوں سے زیادہ بہتر میری بہنیں سمجھیں گی, ایک گل واقعی صحیح ہے؟ آنکھیں لگا جی, آپ کی ہائے بتائے گی آپ بہتر سمجھتے ہیں یا میری پردہ دار بہنیں زیادہ بہتر سمجھتی ہیں؟ وجہ کیا ہے؟ تو میری صغرا سے کیوں نہیں ملی؟ جناب رباب رو کہتے ہیں مولا میں نے بڑی مرتبہ کوشش کی, جب سے فہرست دیکھی نا صغرا نے میری طرف دیکھ کے رو رو کے کہتی اماں آج پتہ چلا اپنی ماں اپنی ہوتی ہے. اماں سکینہ کی ماں موجود ہے, اماں سکینہ جا رہی ہے, اماں میں لاوارث ہوں, اماں میری ماں جو مر گئی. اماں جی بابا جی حوصلہ, بابا جی حوصلہ, بابا جی حوصلہ, جی بابا جی حوصلہ. اماں میری ماں ہوتی نا اماں میں بھی جاتی, اماں میری ماں جو کوئی نہیں, اماں تو سکینہ کی ماں ہے. اماں آج مجھے پتا چلا اماں بیٹیاں اپنی اپنی ہوتی ہیں. مولا اس وجہ سے مجھے شرم آتی ہے, میں صغرا کے سامنے نہیں جاتی. میں حجت خدا ہوں, میں اس کا بندو. جی بسم اللہ, جی بسم اللہ, میں نہیں کہوں گا سانس لیں, لفظ آخری ہے, میں سلام کر کے جا رہا ہوں. فرمایا میں حجت خدا ہوں, میں اس کا ابھی بندوبست کرتا ہوں. مولا کیسے؟ فرمایا میں اعلان کروں گا ہر بی بی صغرا سے ملے اور صغرا کے ہاتھ پہ چابی رکھے. جب تیری باری آئے گی نا تو میں کہوں گا رباب تو بھی آ جا, تو تیرے پاس ہوگا اصغر. صغرا کو اصغر بڑا پیارا ہے. جب تو اصغر لے کے صغرا کے ہاتھ پہ چابی رکھے گی نا, بھائی آپ رو رہے ہیں, چھوڑ دیں, آپ اب چھوڑ دیں, اب بڑی بات, اس سے بڑی بات ہے, آپ روتے رہیں, پنکھا چھوڑیں آپ. فکر آخری. کہا کہ اصغر بڑا پیارا ہے صغرا کو, جب تو چابی رکھے گی نا تو تیرے پاس ہے اصغر. اصغر کی خوشبو محسوس کرے گی صغرا اور وہ اصغر کے لیے تڑپ کے روئے گی. میں چونکہ اس کا غریب بابا ہوں, میں اسے اپنے سینے سے لگا لوں گا. میری بچی میرے سینے سے لگ کے آخری بار روئے گی, تو پیچھے سے گزر جانا. میری ہر بہن سے گزارش ہے جس کی گود میں چھوٹا بچہ ہے ایک مرتبہ ہائے ضرور کرے. اللہ آپ کے بچوں کی خدمت جتنی زندگی کرے. جب جناب صغرا نے چابی رکھی, قریب سے گزری, روئی صغرا, حسین نے سینے سے لگایا, چوتھے قدم پر وہاں پہنچی, تڑپ کے صغرا کہتی ہے اماں ایک بار اصغر تو ملا جائے. اماں میں نے ابھی تو رج رج کے لوریاں بھی نہیں سنائی. اماں جی حوصلہ بھائی حوصلہ, اماں میرا اصغر ہے. اماں ابھی تو میں اصغر کو ملی بھی نہیں. اماں چند دن کا مہمان تو میرا اصغر ہے. اماں ایک بار اصغر میرے سینے سے لگا دے. اماں میں اس کی بہن ہوں. لکھا جب بی بی نے کہا نا اماں اصغر ملا جا, چوتھے قدم پہ جناب رباب رکی, رو پڑی, یوں پلٹی, 2 قدم پیچھے آئیں, لپک کے جناب اصغر اپنی بہن کی طرف بڑھے, اپنے ننھے ننھے بازو اپنی بہن کی گردن میں ڈالے, بھائی کو یہاں سے چوما, ایتھے میری بھیڑا ہایا کرا جے, یہاں سے چوما اور 3 مرتبہ یہاں سے چوما. اپنے ساتھ لگاتی ہے. کچھ دیر کے بعد جب قافلہ روانہ نہ ہوا, حسین کہتے ہیں اکبر بیٹا کیا بات ہے, سواریاں چل کیوں نہیں؟ کہا بابا صغرا کے پاس اصغر ہے. بابا ہر کوئی بلا, اس کے بعد نہیں پڑھوں گا بھائی, بابا ہر کوئی بلاتا ہے اصغر نہیں آتا. بابا اس وجہ سے نا قافلہ لیٹ ہے. فرمایا جا تو کوشش کر کے دیکھ. علی اکبر آئے, کہا صغرا بہن اصغر مسافر ہے, مجھے دے دے. فرمایا بھائی بسم اللہ, جاتا ہے تو لے جائے. اکبر نے ہاتھ بڑھائے, اصغر نے منہ موڑا. اکبر جناب عباس آگے بڑھے, اصغر میں تیرا چچا غازی, یوں دیکھا, آجا. اصغر نے منہ موڑا. جناب قاسم آئے, کئی سیدوں نے کوشش کی,
असगर बहन को नहीं छोड़ रहा। अगला फिक्र सुनेंगे। एक मरतबा हुसैन आगे बढ़े, वज़ीराबादियो इस तो बाद नहीं पढ़ना मेहरबानी, बुलंद आवाज़ से मातम कीजिए, मैं मेंबर छोड़ के जाऊँ, हमारा मकसद आपको मारना नहीं रुलाना है, रो पड़े आप। हुसैन फरमाता है मैं हुज्जत खुदा हूँ, मैं जाता हूँ। हुसैन करीब आए, और मेरी भैनों, यूँ हुसैन ने अपने होंठ असगर के कान में रखे, तड़प के असगर ने सुहरा को छोड़ा, बाबा की तरफ बढ़ा, हुसैन ने उठा के 7 मरतबा चूमा, रो के बीमार उजड़ी रो के कहती है मैं उजड़ी लावारिस हूँ, असगर तू भी चला जा, रो